हालेलुया, प्रेज लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत खुदावंद नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, जब सुबह उठें तो कहें, उठ, तेरा नूर आ गया है। जब बड़ी बुलंदी के साथ, जब बड़ी मोहब्बत के साथ नूर को याद करते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह नूर है। तुम दुनिया का नूर हो, जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता। तुम दुनिया का नूर। यहाँ पे कोई कौम नहीं, कोई कबीला नहीं, कोई घर नहीं, कोई खानदान नहीं, कोई पादरी नहीं, कोई साधक नहीं। तुम दुनिया का नूर हो। हालेलुया। आज कलाम मुकद्दस से हम सीखेंगे यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 3 बाब, उसकी पहली आयत है। फरीसियों में से एक शख्स निकोदेमुस नाम यहूदियों का एक सरदार था। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, क्या उससे कहा, ऐ रबी, हमको हमारे पास तुम आया है उस्ताद बनकर, क्योंकि जो उस्ताद होता है वो अपने खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह के पाक कलाम पढ़े और सुने चाहने पर खुदावंद की बरकत हो। यहूदियों का सरदार था निकोदेमुस, जिसने रात को यीशु के पास आया था। दिन को नहीं आया। रात को क्यों आया? शौक के क्यों आया? कि यहूदी लोग मुझे कहेंगे कि क्या तू यीशु के पास गया था? और यीशु को कहने लगा, मैं जानता हूं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है। जो मौजे तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता। आज हमने इस बात पर गौर करनी है कि यीशु मौजे दिखाता था, तो कह रहा है कि कोई शख्स नहीं दिखा सकता और जिसमें खुदा की कुव्वत ना हो। जो उस्ताद बन के आया तो खुदा की तरफ से, तो मौजे करना नहीं, बल्कि वो मौजे भी करता था और खुद खुदा था। आज हम अपनी जिंदगी पे गौर करें। यीशु मसीह मट्टी हाथ पे रखकर तो क्या कर रहे हैं? चिड़िया बनाई है और चिड़िया को बनाकर फूंक मारी, वो उड़ गई है। और खुदा ने मट्टी ली, मट्टी को गोया, बनाया और आदम का ढांचा बनाया। आदम का ढांचा बना के तो खुदा ने उसमें अपना दम फूंका, यानी कि खुदा ने भी मट्टी से आदम को बनाया और यीशु मसीह ने चिड़िया को मट्टी से बनाया और खुदा ने भी दम फूंका, आदम ने भी दम फूंका। आदम का दम, जो आदम के अंदर दम फूंका गया तो वो गुनाह में गिर गया, क्योंकि माटी से लिया गया। जब रूह कुदस की तलबगार होंगे
کی بادشاہی کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں گے، کیونکہ مٹی جو ہے مٹی سے نکالی ہے اور مٹی گرتی ہے، کیونکہ وہ واپس مٹی میں لوٹنے کی ضرورت سمجھتی ہے۔ نہیں، جو روح القدس سے بھرے ہوئے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح بھی روح القدس سے بھرا ہوا تھا، وہ جسم سے تو ہے تھا لیکن وہ جسمانی نہیں تھا، وہ روحانی تھا، کیونکہ اس نے روح القدس کی وسیلہ سے پیدا ہوا۔ آج ہمیں چاہیے کہ ہم یسوع کا اقرار کریں، یسوع کا وعدہ کریں، اور نیکودیمس جو تھا وہ ایک تاجر تھا، وہ توبہ کے لیے اپنے آپ کو تیار نہیں کیا، لیکن یسوع نے اسے کہا کہ تو اپنے ماں اور باپ کی عزت کرنا اور اپنی دائی کی، اپنے ہدیہ، اپنی شکر گزاریاں، تو اس نے کہا یہ تو میں سب کچھ کرتا ہوں۔ تو یسوع نے پھر کہا کہ اپنا مال بیچ اور میرے پیچھے آ جا۔ تو اس نے کہا میں تو تاجر ہوں، میں تو ایک بڑا سیٹ آدمی ہوں، میں تو بڑا لینڈ لارڈ آدمی ہوں۔ تو خدا کی بادشاہی کے اندر جو تاجر ہے یا سیٹ ہے یا خدا کے خوف میں نہیں، تاجر ہو، بے شک ایسے بھی تاجر ہیں جو خدا کا ڈر، خدا کا خوف رکھتے ہیں۔ باپ ابراہیم سے بڑا کون تاجر تھا؟ کوئی نہیں۔ پھر ایوب کی طرف آ جائیں تو ایوب سے بڑا اہل مشرق کے اندر کون بڑا تاجر تھا؟ کوئی نہیں، کیونکہ تاجر اپنی زندگی کے اندر غور فکر کر کے اپنی خدا کو زندگی کا ہدیہ، زبان کا ہدیہ، ہاتھوں کا ہدیہ خداوند کے حضور لائے، خدا کا شکر گزاری کرتے کرتے واپس لوٹے۔ خدا کا ڈر، خدا کا خوف رکھنا ان کے لیے بہتر تھا۔ حنا کا شوہر الکانا امیر ترین شخص تھا، اور جب ہیکل میں جاتا تھا تو حنا کو بھی ساتھ لے کر جاتا تھا، اور کتنا ادائی کی ہدیہ گدوں پہ لد کے لے کے جاتا تھا۔ جب ہم اپنی زندگی کے اندر بڑا کہلاتے ہیں تو گناہ میں گرتے ہیں، تو پھر ہمارا سوئی کے نکے سے گزرنا مشکل ہوتا ہے۔ تاجر ہو جائیں لیکن خدا کا خوف اپنی زندگی کے اندر ضرور رکھیں، اس کا ڈر، اس کا خوف اپنی زندگی کے اندر رکھنا میرے اور آپ کے لیے بہتری کا باعث ہے۔ تو جب توبہ نہیں کرتے، خدا سے دور ہیں، خدا کو قبول نہیں کیا، خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں بنے، تو پھر ہمارا تاجر ہونا یا خدا کی حضوری میں جھکنا بے فائدہ ہے۔ تو جب تاجر ہونا، خدا کی حضوری میں رہنا، پھر وہ خدا کے لوگ ہیں، خدا ان کے ساتھ ہے۔
اور निकोदेमस तौबा नहीं की। निकोदेमस ने अपनी ताजरी को जाहिर किया। आज हम ताजर नहीं बल्कि खुदा के हजूर झुके हुए लोग जाहिर हों, ताकि खुदा अपने लोगों को बाकी चीजें इनाम के तौर पे देना चाहता है। तो जब बाकी चीजें लेनी है तो फिर खुदा की हजूरी में आए और खुदा को कहें, ऐ खुदावन, तूने मुझे प्यार किया, मैं अपने होठों का नजराना तेरे हजूर पेश करता हूं। ऐसे परस्तारों को वो ढूंढता है, ऐसे लोगों को वो ढूंढता है। दाऊद की तरफ देखिए, दाऊद जंगल में भेड़ बकरी चराता था, तो क्या वो खुदा की प्रशंसा भी करता था। और जब को भेड़िया या शेर उसकी भेड़ों के नजदीक आता था तो उसे पकड़कर मारता था। और देखो, शेर की चबाड़ी से पकड़कर उनको चीर दिया, मार दिया और उसके मुंह में से अपनी भेड़ को निकाल लिया और खुदा की प्रशंसा भी करता था, खुदा की हमद करता था। तब खुदा के दिल को लग गया था। आज आप भी, हमें भी खुदा अपने दिल से जुदा नहीं करता, बल्कि वो चाहता है कि मेरे दिल पे लगे, खुदा की हजूरी में झुकें, खुदा का खौफ रखें, खुदा के हजूर गिरें। तो जब हम खुदा के हजूर नहीं गिरते तो फिर गिराए जाते हैं, तो फिर उठ नहीं सकते, सीधे भी नहीं होते। तो आज हमें जरूरत है हम खुदा उनके हजूर आए और खुदा उनका डर, खुदा उनका खौफ अपनी जिंदगी के अंदर रखें। जैसा निकोदेमस ने, ताजर ने अपने आप को जाहिर किया कि हम तो ताजर हैं, तो हम भी अपने खुदा के हजूर झुककर खुदा की प्रशंसा हमद करें, ताकि खुदा के नाम को जलाल दें। आए सब आज के कलाम मुकद्दस पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकतों। आए दुआ मांगे आज की सारी मोहब्बत के लिए, रफाकत के लिए, जलाल और बुजुर्गी के लिए। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु नासरी, हम तेरा शुक्र करते हैं आज की सारी मोहब्बत के लिए, वाक़ियत और जलाल और बुजुर्गी के लिए। खुदा तुम वादों के मुताबिक सच्चा, जिंदा, अब्दी और जलाली बाप है। तो अपने लोगों को प्यार करता है, अपने लोगों के साथ दिल लगाता है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आज की सारी रहनुमाई के लिए, तेरे फजल, बरकत, जलाल, हशमत और बुजुर्गी के लिए। अपनी पागलों को भेज, अपना जख्मी हाथ बढ़ा और शरीरों के मुंह बंद कर, गंदी तस्वीरों के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियां बंद कर। आज का तेरे हजूर झुकना बखूर की माने ठहरे। बापुष्मानी तमाम पासमानों को मैं तेरे मज़हबा पर लाता हूँ, तमाम चर्च पंडाल को तेरे मज़हबा पर लाता हूँ। हिफाजत करना, निगहबानी करना, खादमों को आग की शोले बनाकर इस्तेमाल करना, तेरी हजूरी में बढ़े और तेरे नाम को जलाल दे। तो ही जलाल का भरा हुआ है, तेरी शुक्र गुजारी करते हैं। बड़ी बरकत दे, शरीरों के मुंह बंद कर, गंदी तस्वीरों के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियां बंद कर। आज का तेरे हजूर झुकना बखूर की माने ठहरे। रहा में रहा कि यकूब के खुदा तेरा शुक्र करते हैं, कौमों कबीलों की खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। बड़ी बरकत दे। दुआ को सुने खुदावन, इब्लीस के सारे मंसूबों पर गालिब आने वाले रूह बख्श दे। कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, न आसमान के तले न जमीन के ऊपर,
سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ، تیرا نام میں قدرت ہے، بڑی برکت دے، شریروں کے منہ بند کر۔ آج کا تیرے حضور شکنا بخور کی مانا ٹھہرے، ابراہیم اسحاق یعقوب کے خدا تو ہمیں پیار کرتا ہے، ہمیں برکت دینے کی قدرت رکھتا ہے، ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ میری کلیسیا کے ساتھ ہو، میری قوم کے ساتھ ہو، میرے ملک کے ساتھ ہو، میری کلیسیا کی رہنمائی کے لیے اپنی پاک روح کو بھیج، تمام برے منصوبوں سے بچانا، اپنی جلال کے لیے سرفراز کرنا اور دو برے منصوبوں سے بچا کر اپنی پناہ میں لینا۔ خداوند تو وعدوں کی مطابق سچا، زندہ، ابدی اور جلالی باپ ہے۔ ہم کمزور ہیں، ہماری کمزوریوں کو تو جانتا ہے۔ تو زندگی کا چشمہ، تو زندگی کا مالک ہے، تو نجات کا بانی، تو لشکروں کا خدا ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے، خیر کرنے میں دیما ہے، شکر تمہیں غنی ہے۔ قوموں کی خدا، قبیلوں کے خدا، نہ بدلنے والے خدا تیرا شکر کرتے ہیں۔ باپ ابراہیم کی خدا اور یعقوب کی خدا، اسحاق کی خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ اور یعقوب کی خدا، ہم تیرے پاس آ کر تجھ سے گھمنڈ کرتے ہیں، تاکہ خداوند تو اپنے لوگوں کی آواز کو سنتا اور جواب دیتا ہے۔ تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیرے حضور آ کر محنت کرتے ہیں۔ خداوند تو میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے گھرانے کے ساتھ رہنا، میرے بچوں کے ساتھ رہنا، میری قوم کے ساتھ رہنا۔ باپسمانی بچوں کو اپنی پناہ، اپنی لپیٹ میں رکھنا، تمام خطرے خوف سے بچانا، ابلیس کے منصوبوں کو بند کرنا، ابلیس کی چلاکیوں کو کھچلنا، اپنی پاک روح سے معمور کرنا، تجھ میں بڑی، تیرا بدن بنی اور تیرے نام کی جے جے کریں۔ سارا جلال، ساری عزت تجھے دے سکے، تو ہی عزت اور جلال اور بزرگی کے لائق ہے۔ آج کا تیرے حضور شکنا بخور کی مانے ٹھہرے، ابراہیم اسحاق یعقوب کی خدا تجھے پکارتے ہیں۔ تو ہی سچا، تو ہی زندہ، تو ہی یکساں، تو ہی موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے، خیر کرنے میں دیما، شکر تمہیں غنی ہے۔ پاک خداوند، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن، قبول کر۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ تو زندہ، تو یکساں، تو موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے، خیر کرنے میں دیما، شکر تمہیں غنی ہے۔ پاک خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھا اور برکت دے۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں۔ میرے عزیز و قریب کے ساتھ رہنا، بچوں کے ساتھ رہنا، آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ رہنا، گلی محلہ کے ساتھ رہنا، قوموں قبیلوں کے ساتھ رہنا۔ خداوند تو اپنی پناہ، اپنی لپیٹ میں رکھنا، تمام برے منصوبوں سے بچانا، اور جو آفتیں آ رہی ہیں، خداوند میں تیرا خادم ہوتے ہوئے ان آفتوں کو ڈانٹتا ہوں۔ یسوع کے نام کے وسیلہ وہ بسم ہو جائیں۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیری شکر گزاری کریں، تیرے نام کو سارا جلال دیں، تو ہی جلال کا بھرا ہوا ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں، بڑی برکت دے۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر گزار ہے۔ تو وعدوں کے مطابق سچا، زندہ، ابدی اور جلالی باپ ہے، جو اس دعا کو بڑی ایمان کے ساتھ سننے والے ہیں۔ خداوند ان کے لیے اپنا آسمان کھول، ان کے دکھ، مصیبت، پریشانی، کمزوری، گندی تصویریں، شیطان کی قوتیں، لعنتیں، وبا، یسوع تیرے نام کے وسیلہ جائے، وہ لوگ شفا پائیں، رہائی، نجات اور زندگی پائیں، اور تیرے نام کو جلال دیں، تیرا جلال ان زندگیوں سے ظاہر ہو۔ خداوند تجھ میں بڑھے اور تیرا بدن بنے، سارا جلال تجھے دیں، تو ہی جلال کا بھرا ہوا ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں، بڑی برکت دے، دعا کو سن، قبول کر۔ اے خداوند، اپنا ہاتھ بڑھانا، برکت دینا، کمزوریوں کو دور کرنا، پاک روح سے معمور کرنا۔ آج کی ساری رہنمائی کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، بڑی برکت دے، دعا کو سن، قبول کر۔ مسیح یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔
खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों, ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसा आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं, तो हमारे कसूर में माफ कर, हमें आजमाइश में ना ला, बुराई से बचा कर, बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त तफसीली कर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, आदर जमात और मुकस्सिन लोगों के साथ, बाप इब्राहिम की नस्ल के साथ होती रहे, आमीन।